बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दुआए हिजरी है। दीनी व दुनियावी हर मकसद में कामयाबी हासिल करने के लिए सबसे पहले 11 मरतबा अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद ये वाला दुरूद पाक पढ़ा जाए और दरमियान में इस दुआए मुबारक को 111 मरतबा इस तसव्वुर और यकीन के साथ किया जाए कि या अल्लाह मैं तेरी तरफ मुतवज्जा हूँ, मैं बेबस हूँ, मेरी तमाम ज़रूरियात का इंतज़ाम या अल्लाह तूने करना है। बस इस तसव्वुर के साथ इस कलाम को 111 मरतबा विर्द किया जाए। चाहे किसी भी नमाज के बाद इसको पढ़ने का मामूल बना लिया जाए। अपनी किसी हाजत या किसी ख़ास मकसद के लिए इसका कामल तसव्वुर बांध कर इस दुआए मुबारक को 111 मरतबा विर्द किया जाए। और वैसे चाहे हर नमाज के बाद इसको 11, 21 या 41 मरतबा भी अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ पढ़ा जा सकता है। अब इस दुआ को पढ़ने वाले पर डिपेंड करता है कि वो कैसे इसको इस्तेमाल कर सकता है। इस दुआ मुबारक को विर्द करने वाले की मुश्किलात और मसाइब का हल गैब से निकलता है। अपने दुश्मनों, हासदों और मुनाफिकीन लोगों पर हमारा गलबा कायम रहता है। हम ऐसी नागहानी आफात और बलियात से महफूज रहते हैं जिनके बारे में हमें कुछ मालूम नहीं होता, और हम कई किस्म के दुनिया में हादसात से अल्लाह सुब्हानो तआला की पनाह में रहते हैं। गैब से हमारे रिज़्क़ और रोज़ी का एहतमाम होता है। और सबसे बढ़कर हमारा खुला दुश्मन शैतान लईन, वो अपने हर हथकंडे हम पर आजमाते हुए खुद मुंह की खाता है, और हम अल्लाह सुब्हानो तआला की ख़ास पनाह में रहते हैं। इसको पढ़ने के दो तरीक़ेकार हैं। यहाँ भी जो कोई जैसे पढ़ सके उसको अपना ले। पहले तरीके के 111 की मिकदार में पढ़ने के लिए एक मरतबा बिस्मिल्लाहि माशाअल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, दूसरी मरतबा माशाअल्लाहु ला यस्रिफु सुवा इल्लल्लाह, तीसरी मरतबा माशाअल्लाहु मा काना मिन निअमतिन फमिनल्लाह, और चौथी मरतबा माशाअल्लाहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये तस्बीह के 4 दाने शुमार किए जाएंगे, यानी हर एक कलमे को एक मरतबा पढ़कर एक मरतबा ही शुमार किया तो ये कुल 4 कलमात हैं, तो तादाद 4 मरतबा बन गई। एक तो इसको पढ़ने का ये तरीक़ेकार है। एक इसी कलाम को पढ़ने का दूसरा जो तरीक़ेकार है, जो कि नहायत जलालत रखता है, वो ये कि इन 4 कलमात को एक साथ पढ़कर एक दाने पर शुमार किया जाए। जैसे बिस्मिल्लाहि माशाअल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, माशाअल्लाहु ला यस्रिफु सुवा इल्लल्लाह, माशाअल्लाहु मा काना मिन निअमतिन फमिनल्लाह, माशाअल्लाहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो इस तरतीब से की जाने वाली पढ़ाई की तादाद 444 बन जाएगी, और ये नहायत ही आला तरीन इस कलमात को पढ़ने का कायदा है। अब ये चीज़ भी उस फ़र्द पर मुनसर करता है कि वो किस तरीके से अपनी हाजत और सख्त मुश्किल काम को आसान बनाने के लिए पढ़ता है। अगर कोई बहुत सख्त बीमार हो या कोई बदनज़री का शिकार हो तो दिन में एक सुबह और एक शाम 41 मरतबा इस दुआ को नमक की एक चुटकी पर दम करके इसको पानी में डालकर पिए तो अल्लाह के हुक्म से उसी वक्त शिफा होगी। सख्त बीमारी की हालत में इसका लगातार 7 दिनों तक 2 वक्त इसी तरतीब से सिर्फ दमशुदा पानी पिया जाए। अपने बच्चों या ऐसे ऐसे अफराद जिनसे हमारे जायज़ तल्लुकात होते हैं और वो वक़्त के साथ अपनी गलत ऐसी मनमानियाँ करते फिरते हैं जिससे घर का सुकून और माहौल ख़राब हो जाता है, तो उनके लिए भी इसी तरतीब से सिर्फ दमशुदा पानी उन बच्चों या उन अफराद को पिलाया जाए और अपने काम का मुकम्मल तसव्वुर रखा जाए, तो इंशाअल्लाह छोटे बड़े सब ही ताबियादार और फरमा बरदार बन जाएंगे। इसके अलावा सख्त हाजत में या अपनी मुश्किल को आसान बनाने के लिए आटे को गूंद कर उसकी छोटी छोटी गोलियाँ इसी दुआ को मुतवातर पढ़ते हुए बनाई जाएं, और इसी दौरान अपने काम का मुकम्मल तसव्वुर भी रखा जाए, और घर से इसी दुआ को पढ़ते पढ़ते दरिया, नहर, समंदर या कोई भी चलता हुआ पानी हो उसमें गोलियाँ फेंक दें, और ख़ुद इस दुआ को एक ख़ास वक्त में 111 की तादाद में पढ़ा जाए। गोलियाँ वाला जो अमल है उसको मुतवातर 3 दिनों तक किया जाए, और घर आकर करने वाली पढ़ाई का वक्त तब्दील ना किया जाए, एक ही वक्त में उसको पढ़ा जाए, और अपनी हाजत की मुश्किल कुशाई के लिए अल्लाह सुब्हानो तआला के हजूर दुआ की जाए, तो इंशाअल्लाह हाजत पूरी होगी। और अगर फिर भी वो मकसद हल ना हो तो इसी गोलियों वाले अमल को 7 दिन और फिर 14 और फिर 21 इसी तरतीब से दिन बढ़ाते जाएं, और इस दुआ को इस ख़ास वक्त में विर्द रखें, तो इंशाअल्लाह
اللہ کے فضل سے بڑی مشکل کا خاتمہ ہوگا۔ اگر کوئی دریا یا نہر پر خود نہ جا سکے تو اس دعا کو پڑھتے ہوئے گولیاں بنائی جائیں اور خشک ہو جانے کے بعد کسی ایک فرد کی ڈیوٹی لگائی جائے کہ وہ ان کو دریا یا نہر میں بہا دے، اور خود اس کلام کو پھر چاہے بکثرت بھی پڑھا جا سکتا ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اسی کلام کا ورد جاری رکھیں۔ کثیر مال و دولت کے حصول کے لیے اس عمل کو ایسے کیا جائے گا کہ 1 روپے والے سکے جن کی تعداد 111 ہو، مہینے میں 2 دن یا کم از کم مہینے میں 1 دن اس عمل کو لازمی کیا کریں، تو انشاءاللہ اس کے رزق و روزی مال و دولت کے دروازے غیب سے کھلیں گے اور پہلے سے موجود مال و دولت میں بے شمار برکت حاصل ہوگی۔ اس عمل مبارک کو نوچندے اتوار والے دن بوقت صبح سورج طلوع کے کیا جائے گا۔ 111 سکوں کو اپنے پاس رکھ کر پاک صاف باوضو حالت میں اس کلام کو پڑھا جائے۔ اب یہاں بھی 2 طریقے ہوں گے کہ ایک سکے پر ان 4 کلمات میں سے ایک پڑھی جائے تو 4 سکے تیار ہو جائیں گے، اور اگر اسی میں مزید طاقت پیدا کرنی ہو تو ایک سکے پر ان 4 کلمات کو 1 مرتبہ پڑھ کر دم کیا جائے۔ اس ترتیب سے سارے دم شدہ سکوں کو چاہے اسی دن یا اس کے اگلے دن یا اگلا مہینہ آنے سے پہلے اسی دعائے ہجری کو بکثرت پڑھتے ہوئے دریا یا نہر پر جائیں اور باری باری تمام سکے اس میں پھینک دیں اور گھر آنے تک اسی کلام کا ورد جاری رکھیں، تو انشاءاللہ العزیز غیب سے رزق و روزی کے وسائل پیدا ہوں گے اور پہلے سے موجود دولت میں اضافہ ہوگا۔ جن بچے یا بڑے افراد پر بار بار بد نظری یا جادو ٹونے کی شکایت ہو جایا کرے تو 1 عدد کالے سوتی کپڑے کے ٹکڑے پر بروز نیا چاند آنے پر پہلا ہفتے والا دن 7 ذوالحج میں اس کو کچی پینسل سے لکھ کر موم جامہ میں محفوظ کر کے اس کو اپنے گلے یا بازو پر باندھا جائے تو پہلے سے موجود بد نظر یا جادو ٹونا اس کا خاتمہ ہوگا اور آئندہ سے بھی وہ فرد محفوظ رہے گا۔ اس کے ساتھ اسی دعائے مبارک کو سفید کاغذ پر زعفران یا کالی سیاہی سے لکھ کر اس کو سادے پانی کی بوتل میں ڈال کر اس کا متواتر پانی بھی پیا جائے تو اپنی روحانی طاقت کو مزید بڑھانے اور اس میں اثر پیدا کرنے اور رجت منحوست کے اثرات کو زائل کرنے کے لیے اسی دعائے مبارک کو روزانہ دن میں کسی ایک خاص وقت میں پڑھنے کا معمول بنا لیا جائے اور اس عمل کو متواتر 21 دنوں تک جاری رکھا جائے اور دوران پڑھائی سادہ پانی اپنے پاس رکھا جائے اور کلام کو ختم کرنے کے بعد پہلے اپنے اوپر دم کرے اور پھر اس پانی پر دم کرے، اس پانی کو پھر پی لے تو انشاءاللہ ہر رجت اور منحوست کے بد اثرات زائل ہو جائیں گے۔ اگر کوئی کسی کا جانی دشمن بن چکا ہو اور یہ بات نظر بھی آ رہی ہو کہ یہ دشمن اب جان لیے بغیر باز بھی نہیں آئے گا تو 1 روپے والے 5 سکے اپنے ساتھ دریا یا نہر پر لے جائیں اور اس کی پڑھائی کرتے ہوئے گھر سے روانہ ہوا جائے۔ جاتے ساتھ ہی ان سکوں کو دریا میں پھینک کر وہاں دریا کے کنارے اسی دعائے مبارک کو کم از کم 21 41 یا جتنی زیادہ مقدار میں کوئی پڑھ سکتا ہو اس کو اپنے اس دشمن سے نجات کے حصول کا تصور باندھ کر پڑھا جائے اور اس عمل کو متواتر 3 دن جاری رکھیں اور آخری دن بعد کلام ختم کرنے کے اسی کنارے پر سفید کاغذ پر کالی روشنائی سے اس دعا کو لکھیں اور اس کے نیچے اپنے اس دشمن ماں والدہ کا نام لکھ کر یہ لکھیں کہ یہ دشمن میری جان کو چھوڑ دے اور اپنی اس جگہ سے کہیں دور چلا جائے۔ جو بچے بلا وجہ ضد کرتے ہوں، اپنے والدین کو پریشان کرتے ہوں تو ایک ہی دن ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر 1.25 کلو چینی پر اس کلام کو پڑھ کر دم کر کے اس چینی کو کسی بھی ذریعے سے ان کو دی جائے۔ جس دکان یا مکان پر کوئی سخت قسم کی بندش لگ گئی ہو، چلتے ہوئے کام رک گئے ہوں تو اس دعائے مبارک کو سفید سوتی کپڑے پر کالی روشنائی سے لکھ کر اس کو اپنے گھر کے مین دروازے کی چوکھٹ کے اوپر فریم کروا کر لگایا جائے۔ اس کے علاوہ اس کو صبح شام ورد کرنے کے بے شمار فوائد ہیں، اس لیے میری دعا ہے کہ میرا ہر مسلمان بہن بھائی اپنے دنیاوی مسائل کے حل کے لیے اس کو ضرور برضرور ورد رکھے اور نماز 5 گانا پر قائم رہے۔ بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، ما شاء اللہ لا یصرف السوء الا اللہ، ما شاء اللہ ما کان من نعمت فمن اللہ، ما شاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔